फादरिन मैं क्या बोल रहा था भूल गया। बड़े बड़े लोग बीच में आ जाते हैं मेरे काम में खलल डालने के लिए। आप वضو कर रहे थे दामन। तो साहब आज के इस महफिल के एक और जो मेहमान एजाजी है वो वैसे तो शायद नहीं है लेकिन अदब नवाज है, आलिम दीन भी है, जैसा कि मैंने कहा तो अदब से बड़ी दिलचस्पी रखते हैं। तो मैं चाहूँगा कि वो अपने खैरात का इज़हार करें मोहतरम मखदूम मोहिउद्दीन साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मोहतरम सदर इजलास और नाज़िम मुशायरा जनाब सलीम साहब, उसी तरह साहिब खाना जनाब जमाल साहब और मोहतरमा गजाला कामरानी साहिबा, बड़ी सआदत और खुशबख्ती है मेरी कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने मुल्क हिंदुस्तान से उम्रे के लिए हाजिर हुआ। उम्रा और ज़ियारत हरमैन से फरागत के बाद मेरे अजीज़ मोहतरम जनाब सलीम साहब से मुलाकात के लिए पहली मरतबा यहाँ हाजिर हुआ। अल्लाह ने काफ़ी मरतबा उम्रा की सआदत का मौका नसीब फरमाया। तकरीबन 20-25 मरतबा मैं उम्रे के लिए इंडिया से आते रहा हूँ। मेरा हज 1986 में भी हुआ था, लेकिन कभी और दीगर शहर जैसे रियाद है वगैरह वगैरह सुनते थे ये शहरों के नाम, लेकिन वीज़ा नहीं हुआ करता था उम्रे के मौके पे। उस वक्त अल्लाह के फजल से मौका मिला। और दूसरी बात यह है कि मैं सुबह 9 बजे से जो बस में बैठा हुआ हूँ, जो 7 बजे उतरा। आप अंदाज़ा लगाइए कि सुबह जो कुछ हमने थोड़ा बहुत नाश्ता करके बैठे थे, 7 बजे उतरा, लेकिन उतरने के बावजूद भी जब मैं यहाँ पे आया तो मेरी रूह को बालिदगी महसूस हुई और मुझे बड़ा महसूस हुआ कि मैं थका हुआ नहीं हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा मज़ा आया मुझे। और वैसे मैं शायर तो नहीं हूँ, लेकिन शेर और सफ़ों से दिलचस्पी रखता हूँ। हमारे शहर हैदराबाद में शंकर जी के नाम से वो ज़बरदस्त मुशायरा हुआ करता था, इधर 3 सालों से अब नहीं हो रहा। उसमें भी मैं बराबर पाबंदी के साथ टिकट खरीद के, हमारे पास जो मुशायरे होते हैं टिकट खरीद के जाना होता है। सारे शोरा भी ये ताजुब करते हैं कि हैदराबाद एक ऐसी जगह है कि लोग यहाँ पर टिकट लेकर मुशायरा सुनने आते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बारहा मुझे शिरकत का मौका हुआ वहाँ पर। तो वैसे आज की इस महफिल में मैं शायर तो नहीं हूँ, लेकिन पुराने 1-2 अशार जो ख़वातीन ने कहे हैं वो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा। देखिए, हम सबका मज़ा और मावा उलूम कुरान शरीफ हमारी जो है मुक़द्दस तरीन किताब है। आप सभी हज़रात साहिब इल्म फ़ज़ल हैं। मैं तो अच्छी तरह जानता हूँ कि बड़े अच्छे लोगों में अल्लाह ने मुझे आज मौका नसीब किया बैठने का। तो कुरान शरीफ एक चैलेंज है दुनिया के लिए। उस ज़माने में भी चैलेंज था, क़यामत तक के लिए चैलेंज है। और कुरान शरीफ जिस ज़माने में नाजिल हुआ, अरब के अंदर शेर शायरी का ऐसा गलबा था कि अरब जो है सारी दुनिया के लोगों को अजम कहा करते थे। आज भी अजम कहते हैं, अजम के माने गूंगा। इनको इतना फख्र था अपनी ज़बान पर कि हम ही बोलने वाले हैं, सारी दुनिया में बाकी लोग सब गूंगे हैं। तो उस ज़माने में कुरान मजीद का यानी ऐसे ज़माने में कुरान नाजिल हुआ कि जबकि अरब के अंदर बच्चे अशार कहा करते थे। चुनाचे एक वाक़या मैं अर्ज़ कर दूँ आपके सामने कि उस ज़माने का एक मशहूर शायर था, शायद आप सभी ने नाम सुना होगा, इमरुल कैस। इमरुल कैस के नाम से एक बहुत बड़ा शायर गुजरा है। ये जंगल में गया किसी काम से, वहाँ पर लुटेरों ने डाकुओं ने इस पर हमला किया और इसको कत्ल करना चाहा। तो उसने कहा कि ठीक है भाई, आप मुझे कत्ल करना चाहते हो कत्ल कर दीजिए, लेकिन मैं एक शेर कहता हूँ कि शेर ले जाके मेरी बेटियों को सुना दीजिए, मेरी बेटियों को जाके एक शेर मुझे सुना दीजिए। बस इतना मेरी गुजारिश है, और कोई आपसे मेरा शिकायत नहीं है और मैं कोई अपील नहीं करूँगा, कोई आपका मुकदमा दायर नहीं करूँगा। सिर्फ मेरे एक शेर है, एक शेर ले जाके मेरी बेटियों को सुना दीजिए। तो उन कातिलों ने कहा कि ठीक है, लिख के दे दो। तो उसने लिखा, या इब्नता इमरुल कैसी इन्ना अबाकुमा। क्या लिखा शायद ने, या इब्नता इमरुल कैसी इन्ना अबाकुमा। ये लिख के उन कातिलों को दे दिया और कुछ कत्ल हो गया। अब उसके बाद में शेर लेके ये लोग पहुंचे। दूसरा मिसरा उसने नहीं कहा ना, ये शेर लेके जब बच्चियों के पास पहुंचे कि भाई ये तुम्हारे अब्बा ने ये शेर कहा है, ये शेर तुम्हारे अब्बा ने दिया है, ले लो। बच्चियां देख के पढ़े उसको, या इब्नता इमरुल कैसी इन्ना अबाकुमा। दूसरा मिसरा लेना है ना भाई।
تو بچیوں نے کہا اس کا دوسرا مصرع قد قتل والقاتل لداکما. کیا کہا انہوں نے؟ قد قتل والقاتل لداکما. کہ اس شعر کا دوسرا مصرع اس سے ہٹ کے دوسرا ہو ہی نہیں سکتا. یعنی ایسا کرنے کا مطلب یہ کہ قرآن مجید ایسے زمانے میں نازل ہوا کہ جب کہ ساری دنیا کے لیے چیلنج تھا. تو الحمدللہ ایک واقعہ مجھے شعر شاعری کی محفل سے متعلق میں نے ایک واقعہ سنا دیا. ایک اور واقعہ بھی آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ ایران کا ایک بادشاہ وہ سرما لگا رہا تھا اور وہ جو ہے سرما لگا رہا وہ جو ہے بس اکثر بڑے بڑے لوگ جو ہے کبھی کبھی ان کی زبان سے کوئی اشعار نکل جاتے ہیں. تو اس کے زبان سے ایک شعر نکلا کہ یا کیا کہتے ہیں اس کو، اس کا ایک شعر یہ تھا کہ جو ہے درے ابلغ کسے کم دیدہ موجود. اس نے کہا درے ابلغ کسے کم دیدہ موجود. چتکبرا موتی، یعنی ایسا موتی جس میں کئی رنگوں، جیسے نورنگ سمجھیے آپ اس کو، ایسا موتی دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا. درے ابلغ کسے کم دیدہ موجود، بلکہ کم دیکھا یا موجود ہی نہیں ہے. اب یہ شعر کا دوسرا مصرع تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کو دوسرا شعر لگایا جائے، دوسرا اس کا مصرع کیا بنے گا. اور ساری دنیا میں اس زمانے میں جو ہے اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کا دور تھا، اس زمانے کی بات ہے. اب یہ شعر ساری دنیا میں گھومتا گھومتا ہندوستان پہنچا. ہندوستان پہنچنے کے بعد میں بھائی درے ابلغ کیسے کم دیدہ موجود ہے شعر چل ہی رہا ہے. اتنے میں جو ہے اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کی دختر اختر کے پاس یہ شعر پہنچا. تو انہوں نے جو ہے فوراً اس کا برجستہ دوسرا مصرع انہوں نے کہہ دیا. کیا کہا انہوں نے؟ درے ابلغ کیسے کم دیدہ موجود مگر اشک بوتان سرما آلود. کیا کہا انہوں نے؟ مگر اشک بوتان سرما آلود. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی سرما لگاتا ہے تو سرما لگاتے وقت میں جو آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں تو وہ بھی چتکبرا ہوتا ہے. تو یہ شعر بڑا پسند آیا بادشاہ ایران کو. اب اس نے کہا کہ صاحب شاعر کو اپنے دربار میں بلانا چاہیے، اعزاز سے نوازنا چاہیے. شاعر چونکہ شاعرہ تھی، خاتون تھی، گوشے اور پردے کے بڑے اہتمام کرنے والی تھی. جب اورنگزیب کے پاس یہ دوبارہ شعر پہنچا کہ صاحب جاؤ، اب تم نے تو شعر کہہ دیا، جاؤ، تم کو وہاں سے تلفی ہو رہی، تم جاؤ ایران کو جاؤ، بلایا جا رہا ہے. تو اس خاتون نے کہا کہ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ابا جان، میں اس کا دوسرا شعر بھی کہہ دوں گی. کیا کہا اس نے؟ در سخن مخفی منم چون بور گل در برگ گل خرچ دیدن ویل دارت در سخن بیرت نورا. جو شخص مجھے دیکھنا چاہتا ہے، میرے دیدار کا طلبگار ہے، اس کو چاہیے کہ وہ مجھے نہ دیکھے بلکہ میرے کلام میں مجھ کو دیکھے. تو یہ شعر ہم جو ہے، ہم علماء کرام، یہ شعر اللہ تعالیٰ کی نسبت پر قرآن کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ قرآن مجید یہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اے بندو تم مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، اب مجھے دیکھنا ہے تو قرآن کے الفاظ میں مجھے دیکھنا. در سخن مخفی منم چون گل گل در برگ گل ہر کے دیدن ویل دارت در سخن بیرت نورا. تو بہرحال معزز حضرات، میں ایک دینی خدمت گزار ہوں، مدرسہ طالبات کا مدرسہ چلاتا ہوں انڈیا کے اندر، اور الحمدللہ تقریباً 20 سال سے جو ہے مدرسہ چل رہا ہے. کئی طلباء، کئی طالبات اب ہندوستان کے حالات سے آپ بہت اچھی طرح واقف ہے کہ اس وقت دشمنان اسلام نے چیلنج کیا، ایک ایک مسلمان بچی کو تم مرتد بنا کے لا، اتنا تم کو انعام دیں گے، 6 مہینے کا راشن دیں گے، 2 سال کی نوکری. ایسے حالات میں ہم لوگ اپنے بچوں کو اپنی بچیوں کو بچاتے ہوئے ہم مدارس کا نظم چلا رہے ہیں. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ حالات کو سازگار فرمائے. اور ایک بات یہ ہے کہ چونکہ یہ محفل شعر و شاعری کی ہے اور طرز و مزاح کی بھی شاید یہ محفل ہے، تو میں شاعر تو نہیں ہوں، البتہ ایک مزاحی انداز میں ایک واقعہ سنا کے میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. کہ بھئی یہ ہے کہ ایک ہوٹل کے اندر بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، چائے وائے پی رہے تھے. اتنے میں ایک آفیسر داخل ہوئے، آگے بڑھ لاؤ بھائی چائے لاؤ. تو سیٹ نے کہا کہ لاؤ بھائی صاحب کو جو ہے راؤنڈ ٹیبل چائے لا کے پلاؤ. اب کسٹمروں سے کسٹمر کیا صاحب، ہم کو تو آپ معمولی چائے پلا رہے ہیں، آپ صاحب کو جو ہے راؤنڈ ٹیبل چائے پلا رہے ہیں، آپ ہم کو راؤنڈ ٹیبل چائے دیجیے. تو سیٹ مالک نے کہا کہ یہاں ٹھہرو تھوڑی دیر، تم یہ صاحب جانے دو، جانے کے بعد میں آپ کو سناتا ہوں.
अब वो साहब चाय पी के राउंड टेबल चाय पी के चले गए। जाने के बाद में इन्होंने बोले साहब क्या बात है, तो बोले थे राउंड टेबल चाय का मतलब जानते हो तुम? नहीं मालूम साहब। तो ये फुकट में चाय पीने वाला आदमी था, तो इसको हम राउंड टेबल चाय रखते हैं। राउंड टेबल यही कि जब चाय पीने के बाद में कपों में जो बची हुई चाय होती है उस सारी चाय को जमा करके रखते हैं, और उस चाय को ये पुलिस वाले ये लोग जब आते हैं तो उनको पिलाया करते हैं। तो राउंड टेबल चाय तो आराम से एक वाक़या मुझे याद आ गया, तो मैंने आज कर दिया इस महफिल को ये करने के लिए। और अब दुआ फरमाए अल्लाह ताला हम सब को सेहत वाफियत के साथ रखे, और अल्लाह ताला हमारे यहाँ हाजिरी को कबूल मंजूर फरमाए।